बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बरोज़ बुध 1 अप्रैल 2020 है। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल गल्फ़ उर्दू न्यूज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल का बटन ज़रूर दबाइएगा। कोरोना वायरस की वजह से अमरीकी शहरी ने अपने मुल्क जाने से इनकार कर दिया है। सऊदी अरब के इलाके जबेल में मुकीम अमरीकी शहरी रैंडी वाल्टन ने वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल है। अमरीकी शहरी ने सऊदी अरब से अमरीकियों को वापस वतन बुलाने से मुतल्लिक़ रिपोर्टों पर तबसरा किया है। CNN के मुताबिक रैंडी वाल्टन ने ट्विटर पर शेयर किए जाने वाली वीडियो क्लिप में, जिसका दुरानिया तकरीबन 1 घंटे के लगभग है, कहा है कि आप लोग वो सब कुछ देख रहे हो जो सऊदी अरब कर रहा है। सऊदी अरब शानदार काम कर रहा है। मैं बहरहाल यहाँ बहुत अच्छी जगह पर हूँ। मैं अमेरिका वापस ले जाने वाले किसी भी तैयारे पर सवार नहीं होऊंगा। ये तो एक तरह की सज़ा होगी। ये कोई अच्छी बात तो नहीं होगी। बेहतर होगा कि आप कोरोना से निपटने के लिए तैयारी खूब करें। अमरीकी शहरी का कहना था कि अमरीकियों को सऊदी अरब से निकाल कर क्यों ले जाया जाएगा। इस वक्त अमरीका दुनिया भर में कोरोना की वबा से सबसे ज़्यादा मुतासर मुल्क है। इस वक्त सऊदी अरब छोड़कर जाना बेवकूफ़ी होगी। सऊदी अखबार में अमरीकी सफारत खाने के हवाले से ये खबर शाया हुई है कि अमरीकी हुकूमत अपने शहरियों को सऊदी अरब से वापस ले जाने का प्रोग्राम अभी बना रही है। ये नामाकूल सी बात है। मैं वापस नहीं जाना चाहता, मुमलकत में रहूँगा। इस वक्त अमरीका जाना बेवकूफ़ी है। CNN ने वायरल वीडियो होने वाली पर सऊदी शहरियों के तबसरे भी शाया किए हैं। सऊदी सार्फ डॉक्टर सऊद सालेह अल मसीबी ने ट्वीट में अमरीकी शहरी का ये जुमला दोहराया कि इस वक्त सऊदी अरब छोड़कर अमरीका जाना बेवकूफ़ी है। एक और सार्फ इब्राहिम अल कहतानी ने ट्वीट किया है कि सऊदी अरब दुनिया की वाहिद रियासत है जो नए कोरोना वायरस के माहौल में बैरून मुल्क मुकीम अपने शहरियों से दस्तबरदार नहीं हुई। कासिम अल ज़रई ने ट्वीट में अमरीकी शहरी के इस बयान पर खुशी का इजहार किया है कि वो सऊदी अरब में खुश हैं और यहाँ कोरोना के हवाले से किए जाने वाले इंतज़ामात बहुत ज़्यादा बेहतर हैं। कोरोना वायरस की वजह से सरकारी हस्पतालों में 80,000 बेड तैयार कर लिए गए हैं। सऊदी अरब की वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि नए कोरोना वायरस से निपटने के लिए हम हर तरह से तैयार हैं। सरकारी हस्पतालों में 80,000 से ज़्यादा बेड कोरोना के इलाज के लिए मौजूद हैं। वजारत सेहत के तर्जमान डॉक्टर अब्द अल आली ने कहा है कि सऊदी अरब के सेहत के अदारे मुनफरद सेहत खिदमात पेश करने के लिए हमा वक्त तैयार हैं। सऊदी अरब के वजारत सेहत के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुलअजीज़ के हुक्म पर तमाम शहरियों, मुकीम, गैर मुल्की और गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारिकैन वतन को कोरोना वायरस के मुआयने और इलाज की मुफ्त सहूलतें फराहम की जा रही हैं। इस हवाले से हमारी तमाम तर तैयारियाँ मौजूद हैं। याद रहे कि सऊदी हस्पतालों ने कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद में किसी भी मतवक्का इजाफे से निपटने के लिए हंगामी तैयारियाँ मुकम्मल कर रखी हैं। अल शर्क वल वस्त ने दमाम मेडिकल कम्प्लेक्स के डायरेक्टर ज़िक्रिया अल सफरान के हवाले से बताया था कि अगर खुदा न खास्ता मुतासरीन की तादाद में इजाफा हुआ तो मशरकी रीजन में मुतासरीन के इलाज के लिए मज़ीद हस्पताल शामिल कर लिए जाएंगे। मशरकी रीजन के तमाम मेडिकल कम्प्लेक्स में कोरोना के मुतासरीन के इलाज की सहूलत बढ़ा दी जाएगी। करंतना के मरीजों की तादाद में 28% तक इजाफा कर दिया जाएगा। इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में 190% तक इजाफा मुमकिन होगा। सऊदी वजारत सेहत के तर्जमान अब्द आली ने वजाहती बयान में कहा है कि नए कोरोना वायरस से बचाव के लिए जहाँ भी जैसी भी एहतियाती तदाबीर की ज़रूरत होगी उसका फ़ैसला लेने में ताख़ीर से काम नहीं लिया जाएगा। याद रहे कि मक्कातुल मुकर्रमा और मदीना के कई महलों में 24 घंटे के कर्फ्यू के बाद सऊदी दारकूमत रियाज और जद्दा के बाज़ इलाकों में भी इस तरह की इतलात सोशल मीडिया पर वायरल हैं। रियाज में ये बात गर्दिश करने लगी है कि वजारत सेहत रियाज के कई महलों को 24 घंटे के लिए बंद करने वाली है। रियाज शहर के बाज़ महलों के बंद किए जाने के अमकान के हवाले से वजारत सेहत के तर्जमान डॉक्टर मोहम्मद अब्द अली ने बताया है कि मुतल्लिका अदारे, मेडिकल सेंटर्स और साइंसी मराकज़ और कमेटियाँ मुख्तलिफ मकामात पर कर्फ्यू लगाने या वहाँ आने जाने पर पाबंदी आयद करने की
صورتحال کا مسلسل جائزہ لے رہی ہے۔ یہ جائزہ سعودی علاقائی اور بین الاقوامی حالات کو مد نظر رکھ کر لیا جا رہا ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ جب بھی یہ ضرورت محسوس کی جائے گی کہ ریاض کے بعض محلوں میں 24 گھنٹے کا کرفیو لگا دیا جائے تو ہچکچاہٹ کے بغیر ہی یہ فیصلہ کر لیا جائے گا۔ ڈاکٹر عبد العالی نے سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ وہ افواہوں کے چکر میں قطعاً نہ پڑیں۔ سعودی حکومت احتیاطی تدابیر کے سلسلے میں تعاون پر سب کی شکر گزار ہے۔ سعودی وزارت حج عمرہ نے کہا ہے کہ حج انتظامات کے لیے ابھی معاہدے نہ کریں۔ سعودی عرب کے وزیر حج عمرہ ڈاکٹر صالح بن تن نے کہا ہے کہ دنیا بھر کے ممالک حج انتظامات کے سلسلے میں ابھی حتمی معاہدے نہ کریں۔ ڈاکٹر صالح بن تن نے دنیا بھر کے مسلمانوں سے درخواست کی ہے کہ وہ کرونا وائرس کے حوالے سے منظرنامہ صاف ہونے تک حج اور عمرے کے انتظامات کے سلسلے میں ابھی انتظار کریں۔ سعودی نیوز چینل الاخباریہ سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر حج نے اطمینان دلایا ہے کہ سعودی عرب عازمین حج کے استقبال اور انہیں جملہ خدمات فراہم کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ تاہم سعودی عرب کی پہلی ترجیح حجاج کرام کی سلامتی ہے۔ وزیر حج نے یہ مزید کہا ہے کہ سعودی عرب پروازوں پر پابندی کے باعث وطن واپس نہ جا سکنے والے 1200 عمرہ زائرین کی بھی میزبانی کر رہا ہے۔ ڈاکٹر صالح بن تن نے خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر سعودی نیوز چینل سے گفتگو میں یہ بھی کہا ہے کہ ایسے تمام عمرہ زائرین کو ان کے پیسے واپس کر دیے ہیں جنہوں نے عمرہ ویزا حاصل کر لیا تھا لیکن عمرہ نہیں کر سکے تھے۔ وزیر حج کے مطابق عمرہ بکنگ کرانے والوں کی تمام رقمیں واپس کر دی گئی ہیں اور یہ سارے کا سارا کام آن لائن انجام دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ سعودی عرب میں جدید ٹیکنالوجی کی بدولت حج، صحت اور داخلہ کی وزارتوں نے یگانت پیدا کر کے یہ کام انجام دیا ہے۔ تمام ادارے حج اور عمرہ زائرین سے متعلق انفارمیشن ڈیٹا سے منسلک رہیں۔ سعودی کابینہ کا آن لائن اجلاس، اہم فیصلے ہوئے ہیں۔ سعودی کابینہ کا آن لائن اجلاس منگل کو خادم الحرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ کابینہ نے اندرون اور بیرون ملک سعودی شہری اور مملکت میں مقیم غیر ملکیوں کی صحت و سلامتی کے حوالے سے صحت انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کرونا وائرس سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر کی پابندی پر سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے قدر و منزلت کا اظہار کیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق نے کرونا وائرس سے بچاؤ اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے تمام سرکاری اداروں کی کارکردگی سے متعلق خصوصی رپورٹ پیش کی گئی ہے۔ کابینہ نے تمام متعلقہ اداروں خصوصاً وزارت صحت کی کارکردگی کو تسلی بخش قرار دیا ہے۔ سعودی کابینہ نے اس بات پر خوشی کا اظہار کیا ہے کہ سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو اپنی ڈیوٹی انجام دینے کے سلسلے میں تمام ضروری سہولتیں فراہم کر دی گئی ہیں۔ قائم مقام وزیر اطلاعات ڈاکٹر ماجد الکسبی نے اجلاس کے بعد SPA کے نمائندے کو بتایا ہے کہ کابینہ نے کہا ہے کہ تمام سعودی اور مقیم غیر ملکیوں اور اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے تارکین کا علاج سرکاری اور نجی ہسپتالوں میں مفت فراہم کرنے کا شاہی فرمان جاری ہوا ہے۔ کابینہ نے تجدد پذیر توانائی کے شعبے کی نگرانی کے لیے ایک اعلیٰ کمیٹی تشکیل دی ہے جس کا سربراہ ولی عہد کو مقرر کیا گیا ہے۔ قائم مقام وزیر اطلاعات نے بتایا ہے کہ کابینہ نے ریاض اور جازان میں شہریوں اور سول تنصیبات پر دہشت گردہ حوثیوں کے میزائل حملے کی بھی سخت مذمت اور وحشیانہ عمل قرار دیا ہے۔ کابینہ نے متعدد فیصلے کیے ہیں۔ وزیر توانائی کو اسپین میں ایٹمی سلامتی کونسل کے ساتھ ایٹمی سلامتی کے سلسلے میں معلومات کے تبادلے کے لیے مفاہمتی یادداشت کا اختیار تفویض کیا ہے۔ وزیر داخلہ کو انٹرپول کے ساتھ مملکت میں مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ کا ریجنل آفس قائم کرنے کے لیے معاہدے کا اختیار سپرد کیا گیا ہے۔ کابینہ نے متعدد تقرریاں بھی کی ہیں۔ ڈاکٹر دیمہ بنت صالح الازل کو نجی اداروں اور دیمہ بنت عبدالعزیز الشیخ کو NGOز کا نمائندہ مقرر کیا گیا ہے۔ دوستو، مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل گلف اردو نیوز ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فی امان اللہ۔